वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताते हैं कि चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात हुई है। मुलाकात में सियासी सूरत हाल और बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर गौर किया गया है। यह अहम खबर है जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं। इसी पर बात करेंगे। नुमाइंदे खुसूसी कमरुल मुनव्वर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कमर, बड़ी मुलाकात, क्या बातचीत हुई? जी बिल्कुल, मुलाकात अभी भी जारी है। मोहसिन नकवी जो हैं वो जरदारी हाउस में यहाँ पहुंचे और वहाँ पर बिलावल भुट्टो से उनकी मुलाकात जो है वो जारी, जिसमें मुल्की सियासी सूरत हाल, ख़ास तौर पर अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है इस पर तबादला ख्याल किया गया है। जबकि दूसरी जानिब कश्मीर में जो सियासी सूरत हाल पैदा हुई है इस हवाले से भी बातचीत की गई है। अभी ये मुलाकात जो जारी है और यहाँ पर इस चीज़ को भी क्योंकि बिलावल भुट्टो जो हैं वो साबिका वज़ीर खारजा भी रहे हैं, तो इस हवाले से भी मुख्तलिफ चीज़ों पर अमूर पर बातचीत की गई है। आजकल जो अफगानिस्तान के साथ सूरत हाल है इस पर भी तबादला ख्याल किया गया। ताहम जो मोहसिन नकवी हैं आज ही वापस पहुंचे हैं ईरान के एक कामयाब दौरे के बाद, उसकी तफसीलात भी वो हमसे शेयर करेंगे। ठीक है कमर, हमें अपडेट कर रहे थे। आपका बेहद शुक्रिया कमर तफसीलात के लिए। अभी आपको बताएंगे कि खैबर पख्तूनख्वा सेनेट ज़िमनी इंतखाब पोलिंग का वक्त खत्म हो गया है। गिनती का अमल जारी है। 137 अरकान ने वोट कास्ट किए हैं। एनपी के 4 अरकान का ज़िमनी इंतखाब से बॉयकॉट। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मेंबरान की तादाद 145 है। आपको बताएं कि हुकूमती उम्मीदवार खुर्रम ज़ीशान और ताज मोहम्मद के दरमियान ये मुकाबला है और अब देखना यह है कि ये सीट किसके हिस्से में आती है। और आपको अपडेट करें कि खैबर पख्तूनख्वा सेनेट ज़िमनी इंतखाब और पोलिंग का वक्त खत्म हो चुका है और गिनती का अमल जारी है। 137 अरकान ने वोट कास्ट किए हैं। एनपी के 4 अरकान का ज़िमनी इंतखाब से बॉयकॉट और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मेंबरान की तादाद 145 है। आपको अपडेट करें कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मेंबरान की तादाद 145 है। एनपी के 4 अरकान का ज़िमनी इंतखाब से बॉयकॉट और 137 अरकान ने वोट कास्ट किए हैं। अभी आपको बताएंगे वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत FBR में इस्लाहात से मुतालिक इजलास हुआ है। वज़ीर आज़म को सालाना वर्ल्ड बैंक कॉन्फ्रेंस में FBR की शमूलियत से आगाह किया गया है। वज़ीर आज़म की FBR इस्लाहात की केस स्टडी की पजीराई पर FBR टीम की तारीफ। वज़ीर आज़म को पाकिस्तान रेवेन्यू ऑटोमेशन लिमिटेड में जारी इस्लाहात से आगाह किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का माजी में सेल्स टैक्स में किए गए फ्रॉड पर इजहार बरहमी भी सामने आया है। इसके अलावा प्राल के निज़ाम का बैनुल अक़वामी कंसल्टेंसी फर्म से फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए। वज़ीर आज़म की जानिब से यह हिदायत सामने आई है। वज़ीर आज़म की टैक्स फ्रॉड करने वाले इदारों, कंपनीज, अफराद की शनाख्त के लिए तहकीकात की हिदायत भी सामने आई है। तहकीकाती कमेटी 3 हफ्तों के अंदर रिपोर्ट पेश करे। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से यह हिदायत सामने आई है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी तिजारत की ज़ेली कमेटी का इजलास हुआ है। चीनी स्कैंडल के जिम्मेदारों के तयन के लिए गौर किया गया। मुसाबकती कमीशन हुकाम ने बताया कि चीनी स्कैंडल की तहकीकात करने के लिए FBR डेटा नहीं दे रहा। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे ज़हीर अली खान ने हमें ज्वाइन किया है। ज़हीर, क्या तफसील है? देखिए 3-4 चीज़ें इसमें सामने आई हैं। एक तो जो कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया कि हमने जब एक्शन लिया, चीनी जब एक्सपोर्ट की इजाज़त दी गई तो उसके बाद फौरी तौर पे चीनी की कीमतें 125 रुपये से बढ़ के 200 रुपये के से ज़्यादा हुई हैं। उस पर हमने एक्शन लिया, लेकिन FBR की जानिब से सेल का डेटा नहीं दिया जा रहा, जिसकी वजह से इंक्वायरी आगे नहीं बढ़ रही। और फिर दूसरा, ये जो चीनी अभी दरामद की गई है 3 लाख मेट्रिक टन, उस पर वज़ारत तिजारत हुक्काम का ये कहना था कि जो मोटे दाने वाली चीनी है हमें टैक्सेस माफ़ करने के बावजूद हमें 172 रुपये में पड़ी और जो बारीक चीनी है वो 165 रुपये में पड़ी, जिस पर कमेटी ने इस्तफसार किया जो तमाम मेंबरान थे कि जब आपने बाहर से मंगवाई है चीनी और वो एक्स मिल रेट 165 है, 172 रुपये पड़ रही है जो क्वालिटी वाली है, तो 10 रुपये आगे जो मार्जिन रख के तो ये चीनी की कीमतें कंट्रोल से बाहर है। और शुगर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से ये कहा गया कि हमारा जो ट्रैक सिस्टम है उसको बंद किया गया है, जो इम्पोर्टेड चीनी है। ठीक है ज़हीर, आपका बेहद शुक्रिया। अब आपको बताएंगे मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने में पाकिस्तान की एक और सिफारती कामयाबी। OIC का जम्मू कश्मीर के अवाम के हक़ खुद इरादियत के लिए भरपूर हिमायत का इरादा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक जम्मू कश्मीर तनाज़े के हतमी हल की ज़रूरत पर जोर दिया।
اسلامی تعاون تنظیم کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ رواں سال 27 اکتوبر کو جموں و کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی قبضے کو 78 سال مکمل ہو گئے۔ OIC جنرل سیکریٹریٹ جموں و کشمیر کے عوام کے حق خود ارادیت اور جائز جدوجہد سے مکمل یکجہتی کا اعادہ کرتا ہے۔ مسئلہ کشمیر پر اسلامی سربراہی اجلاس اور وزرائے خارجہ کونسل کی متعلقہ قراردادیں موجود ہیں۔ OIC کا اعلامیہ بھارت کے جھوٹے دعووں پر کاری ضرب، پاکستان کی سفارتی کامیابی اور کشمیری عوام کی جدوجہد کی جیت ہے۔ وہ دن دور نہیں جب کشمیری بھارتی غاصبانہ قبضے سے آزاد ہو کر پاکستان کا حصہ بنے گا۔ اب آپ کو بتائیں، لاہور کے علاقے کہنا میں CCD انسپیکٹر کی نوجوان کو اغوا کر کے تاوان وصول کرنے کی واردات، CCD اغوا برائے تاوان سیل نے تفتیش شروع کر دی ہے۔ مزید بات کریں گے جہانگیر خان سے۔ جہانگیر، کیا معاملہ یہ؟ جی، لاہور میں CCD آفیسر کی جانب سے نوجوان کو اغوا کر کے تاوان وصول کرنے کے واقعے کا مقدمہ تھانہ CCD میں درج کیا جا چکا ہے اور اس کی تفتیش اغوا برائے تاوان سیل کو سونپ دی گئی ہے۔ ابتدائی تفتیش میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ملزمان نے یہ واردات سرکاری ریڈ کی طرز پر کی، یعنی یہ ظاہر کیا گیا کہ پولیس نے ریڈ کی ہے لیکن نوجوان کو اغوا کیا جا رہا تھا۔ سرکاری گاڑی کا استعمال بھی اس واردات میں کیا گیا اور مغوی کو باقاعدہ طور پر ہتھکڑیاں بھی لگائی گئیں۔ اغوا کی واردات کرنے والے 4 ملزمان میں سے 2 نے پولیس کا یونیفارم بھی پہن رکھا تھا لیکن نیم پلیٹ چسپاں نہیں کی تھی۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ابتدائی تفتیش میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ مغوی جو ہے وہ آن لائن کرنسی کا کوئی کام کرتا تھا، جس کی بنا پر اس کو بلیک میل کرنے کے لیے اغوا کیا گیا۔ 2 ملزمان جو ہیں وہ گرفتار ہیں۔ مزید تفتیش اس حوالے سے جاری ہے۔ تفتیش مکمل ہونے کے بعد CCD ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مزید حقائق بھی سامنے لائے جائیں گے۔ جی، آپ کا بہت شکریہ۔ براہ راست آپ کو کوئٹہ لیے چلیں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ ایک وائس کٹ بھی موجود ہے کہ انہوں نے ہتھیار ڈالنے سے ان دہشت گردوں کے آگے انکار کیا اور اپنی عظیم شہادت کے رتبے کو چنا اور جس بہادری سے لڑا، ہم اس کو انشاءاللہ تعالی مرکزی حکومت کو ہائیسٹ ایوارڈ جو ہے جو شجاعت کا اور بہادری کا ہے اس کے لیے بھی ہم ان کو لکھ رہے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ جو دوسرا پیشنٹ ہے، جو دوسرا پولیس مین انجرڈ ہے، وہ ہاسپٹل میں ہے سکھر میں، اور سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا کہ شاید ان کو ایئر لفٹ کرنے کی۔ وی آر آلویز ریڈی ٹو ایئر لفٹ ہم فرام دیٹ ہاسپٹل ٹو کراچی، بٹ ڈاکٹرز جو ہیں وہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ ابھی آپ تھوڑا سا اس پہ انتظار کر لیں۔ اینی ہاؤ، اس کے بعد جو ایریاز اور BRIs کے کنورژنس کا میں نے آپ کو بتایا، اس میں میں فیڈرل گورنمنٹ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیں انہوں نے کوئی 10 بلین روپیز پرومس کیے ہیں اور بجٹڈ بھی کیے ہیں کہ جو ہماری کیپیسٹی بلڈنگ میں پولیس کے استعمال ہونی ہے، جس میں نہ صرف ہم اپنی جو کامبیٹ ہے وہ اور ساتھ ساتھ اپنی جو انٹیلیجنس ہے وہ، اور اس کے علاوہ جتنی بھی ہمارے پاس جو سکولز ہیں، اینٹی رائٹس ہے یا باقی پولیسنگ ہے، اس ساروں میں وہ انویسٹمنٹ ہونی ہے۔ اور ہم نے اپنی جو ایئر کیپیسٹی ہے، جس میں ڈرون کیپیسٹی اسپیشلی ہے اور نائٹ کیپیسٹی ہے، اس کو بڑھانے کے لیے G2G ہم جا رہے ہیں چائنیز گورنمنٹ کے ساتھ، منسٹری آف ڈیفنس کے ساتھ مل کے ہم اپنی پولیس کو اسٹرینتھن کرنے جا رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ جو ہماری SOW تھا، CDD تھا اور اس کے ساتھ RRG تھا، یہ اسپیشلائزڈ فورسز تھی، اور یہ بدقسمتی سے پچھلی ان میں کوئی کہاں پوسٹ ہوا ہے، کوئی کہاں، تو ہم نے سب کو اکٹھا کیا ہے اور ان کو ہم ایک اسپیشلائزڈ فورس بنانے جا رہے ہیں، اور ہم ان کو انسینٹیو دے رہے ہیں کہ جو پہلے 2011 کا ان کا بیسک پے تھا وہ ہم نے 2023-24 کے بیسک پے کے مطابق کیا ہے۔ اسی طرح جو یہ ہماری کامبیٹ ٹیمز کے جو شہداء کا پیکج ہے وہ ہم نے ریوائز کر لیا ہے کہ ہم اس کو ریوائز کر کے اپنے شہداء کے لیے، جیسے کہ ان کی بچوں کی ایجوکیشن ہے، وہ 16 ایئرز آف ایجوکیشن، کوئی ڈاکٹر بننا چاہے، کوئی انجینئر بننا چاہے، کوئی ہارورڈ میں پڑھنا چاہے، جو بھی بلوچستان کا شہید ہوگا اس کے بچے کو ہم انشاءاللہ تعالی 16 ایئرز آف ایجوکیشن اینڈ سو آن۔ ویلفیئر کے بہت سارے ایسے کام ہیں کہ جو آج صاحب نے امپروو کیے ہیں، جو ہم سے مانگے۔ ساتھ ہمارے پاس ڈیفیشنسی تھی ASIs کی اور جو پولیس آفیسرز کی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں یہ پبلک سروس کمیشن کے پاس تھیں، اور پبلک سروس کمیشن جو ہے ان کی کیپیسٹی کے بھی ایشوز ہیں اور بہت ڈیلیز ہوتے ہیں۔ تو ہم اب کیونکہ ہم پورے بلوچستان میں جا رہی ہے پولیس، تو وی کین ناٹ افورڈ دوز ڈیلیز۔ فار دیٹ ہم پرپوز کر رہے ہیں میرٹ بیسڈ ریکروٹمنٹ، جس میں ممکن ہے کہ ہم کوئی اس طرح کا میکنزم بنا پائیں کہ جس میں ہم اس طرز پہ کہ جس طرز پہ PMA میں بچے کو سلیکٹ کیا جاتا ہے
उस लेवल की कोई स्कूटनी का एक मैकेनिज़्म मैंने आज साहब को हुक्म दिया है, वो इंशाल्लाह ताला प्रिपेयर करेंगे। तो वी आर थिंकिंग, मैं इसको कैबिनेट में लेके जाऊंगा कि हम पब्लिक सर्विस कमीशन से लेकर, बिकॉज उनके पास टाइम कम है, तो हम इमीडिएट रिक्रूटमेंट करके और वो करें। दूसरा जो IT ट्रेनिंग्स हैं जो रिलेटेड हैं टेक्नोलॉजी से, उनके लिए वी हैव डिसाइडेड कि हम जिस तरह हमारा हेल्थ में और एजुकेशन में एक सक्सेसफुल मॉडल था कॉन्ट्रैक्ट का, तो वी हैव डिसाइडेड कि हम अपने बच्चे कॉन्ट्रैक्ट पे लेंगे, मार्केट से लेंगे, और वो हमारी ये जो हमारी टेक्निकल गैजेट्स हैं इसमें जो सपोर्ट है उसको हम एनहांस करेंगे पुलिस की। अब जहाँ पुलिस पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है वहीं पर पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है, आज साहब मैं इन पब्लिक आपको ये कह रहा हूँ कि देयर विल बी नो पॉलिटिकल प्रेशर्स ऑन यू, देयर विल बी नो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ऑन यू, बट द रिजल्ट शुड बी कि लोगों को फ़र्क महसूस होना चाहिए कि लोग अमन की तरफ जाएं, लोग पुलिस से भाईचारे की तरफ जाएं, और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ ख़ास तौर पे क्वेटा शहर में जो ड्रग्स हैं